महंगी बिजली और भारी बिल्स के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना। मुल्क भर से काफिले मरी रोड रावलपिंडी पहुंच गए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान हुकूमत पर बरस पड़े। बोले अब IPPs का फंदा नहीं चलेगा, बहुत सी IPPs बंद करना पड़ेंगी। बहुत तमाशा हो गया, अब हुक्मरानों को मराद खत्म करना होंगी। ये धरना हुकूमत से मराद खत्म कराएगा। हुकूमत को हमें रिलीफ देना पड़ेगा, बिजली के बिल कम करना पड़ेंगे। रास्तों की बंदिश, पुलिस की भारी नफरी और पकड़ धकड़। जमात इस्लामी का एहतजाजी धरना। इस्लामाबाद का रेड जोन नो गो एरिया में तब्दील हो गया। पुलिस ने कंटेनर्स खड़े करके डी चौक सील कर दिया। रावलपिंडी से इस्लामाबाद आने वाले रास्ते ब्लॉक। डी चौक, सरीना चौक, नादरा चौक और मारगला रोड बंद। पुलिस ने फैजाबाद पुल का कंट्रोल संभाल लिया। इस्लामाबाद पुलिस ने गिरफ्तार कारकुनान को रिहा कर दिया। हुकूमत की जमात इस्लामी को मुज़ाकरात की पेशकश। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं हाफिज नईमुर रहमान से मुज़ाकरात करने को तैयार है। जमात इस्लामी को लियाकत बाग में जलसे की इजाज़त दी गई। इजाज़त के बावजूद इस्लामाबाद पेशकदमी समझ नहीं आई। हुकूमत इस वक्त मुआशी बहाली के एजेंडे पर अमल पैरा है। PTI को इस्लामाबाद में एहतजाज की इजाज़त ना मिल सकी। एहतजाज प्रैक्टिकली अब मुमकिन नहीं। 29 जुलाई को किसी मुनासिब जगह एहतजाज की दरख्वास्त पर इंतजामिया फैसला करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने महफूज फैसला सुना दिया। एडवोकेट जनरल ने अदालत में बयान दिया था कि PTI को एहतजाज नहीं करने देंगे। हमने इस्लामाबाद बंद किया हुआ है। जस्टिस समन रिफत ने रिमार्क्स दिए, खुद को बेबस साबित ना करें, पड़ोस में हमारे दुश्मनों को क्या तासुर मिलेगा। एडवोकेट जनरल ने कहा, दुश्मनों से तो निपट लेंगे, अपनों के मामले पर मुश्किल होती है। अदालत ऑर्डर कर दे, हम इजाजत नहीं दे सकते। खैबर पख्तूनख्वा में ऑपरेशन नहीं होने दूंगा, अपने फैसले खुद करेंगे, अमन और हक मांगेंगे नहीं, छीन कर लेंगे। वजीर आला अली अमीन गंडापुर का बन्नू में अमन जलसे से खिताब। कहा, शरपसंदों के खिलाफ पुलिस कार्रवाई करेगी। हमारे नाम पर लिए डॉलर्स पर तहफुजात हैं। शख्सियात या पॉलिसी से इख्तिलाफ हो सकता है, शुहदा से नहीं। वज़ीर आला की कुर्सी पर बैठना मुश्किल काम है, मगर आवाम को मायूस नहीं करूंगी। पंजाब तरक्की में लीड कर रहा है, खिदमत में भी रिकॉर्ड बनाएगा। मरियम नवाज का पंजाब भर में सेफ सिटीज बनाने का ऐलान। कहा, आवाम की फलाह बहबूद तरजीह है, चंद महीने में 18 शहरों को सेफ सिटी बनाएंगे। मरियम नवाज शरीफ ने चाइल्ड वर्चुअल पुलिस स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया। तहरीक इंसाफ ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन में जमा करा दी। सनम जावेद, आलिया हमजा, कमल शोजब, रुबीना शाहीन कौमी असम्बली के लिए नामजद। यास्मीन राशिद का नाम पंजाब असम्बली की मखसूस नशिस्त के लिए दिया गया। PTI ने 67 खवातीन और 11 अक़लियती नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को जमा करवाई। IPPs मुआहदे मुल्क के मफाद में नहीं। रिफॉर्म्स के नाम पर मुल्क का नुकसान किया जा रहा है। सनतें तरक्की के बजाय तनज़ुली का शिकार हैं। साबिक निगरान वज़ीर तजारत गौहर एजाज ने IPPs मुआहदों को कौम के साथ जुल्म करार दे दिया। कहा, बिजली बहुत है, मसला इसकी कीमत है। बिजली की कीमत 25 रुपए फी यूनिट होनी चाहिए। डिफेंस कराची में नवाब अकबर बुगटी के खानदान में तसादुम, 5 अफराद जान से गए, 2 शदीद जख्मी। फहद बुगटी और अली बुगटी ग्रुप में तसादुम हुआ। मरने वालों में अकबर बुगटी का भतीजा फहद और भांजा नसीब भी शामिल। वाक़े की वीडियो सामने आ गई। मुखालिफ समतों से गाड़ियां आईं और फिर अंधाधुंध फायरिंग हुई। पुलिस ने 17 अफराद गिरफ्तार कर लिए, असलहा बरामद। अज़मा बुखारी की जाली वीडियो पर लीगी खवातीन बरहम। कहा, जाली वीडियो के जरिए तजलील की गई, FIA को दरख्वास्त दे दी, मुल्ज़िमान को कटहरे में लाएंगे। शिजा फातमा ने कहा, मुलव्वस अनासिर को निशान इबरत बनाएंगे। शाइस्ता परवेज मलिक ने कहा, झूठा प्रोपेगेंडा किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ऐवान में तोहमत लगाने की इजाजत नहीं दे सकता। ऐसा नहीं हो सकता कि आप गालियां दें और मैं खामोश रहूं। गालम गलोच करने वालों की रुकनियत मुअत्तल कर सकता हूं। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने अपोजिशन को खबरदार कर दिया। कहा, अज़मा बुखारी के खिलाफ बेहुदा प्रोपेगेंडा खास माइंडसेट है। कमेडियन ताहिर अंजुम पर तशद्दुद का ड्रॉप सीन।
نیلی پری اور طاہر انجم نے مل کر ڈرامہ رچایا۔ واقعے سے پہلے انیلا ریاض کی طاہر انجم سے ان کے گھر پر ملاقات ہوئی۔ انیلا ریاض پی ٹی آئی کی مخصوص نشست کی خواہش مند تھیں۔ طاہر انجم مسلم لیگ نون میں اپنا گراف بہتر کرنا چاہتے تھے۔ طاہر انجم نے نیلی پری کو معاف کر دیا۔ پنجاب میں ٹیوب ویل سولرائزیشن پروجیکٹ منظور۔ پہلے مرحلے میں 7,000 ٹیوب ویل سولر انرجی پر منتقل کیے جائیں گے۔ 25 ایکڑ اراضی کے مالک پروجیکٹ کے اہل ہیں۔ 33% رقم دینا ہوگی، باقی رقم حکومت دے گی۔ مریم نواز شریف کہتی ہیں لاہور میں صفائی کی صورتحال تسلی بخش نہیں، سیف سٹی کیمروں سے صفائی کی نگرانی کا حکم دے دیا۔ لیسکو بجلی صارفین کو پھر کرنٹ لگانے کو تیار۔ اوور بلنگ کے لیے بوگس ڈیٹیکشن بلز چارج کرنے کا پلان۔ 30 سے 50% شرح پر جعلی ڈیٹیکشن بلز چارج کرنے پر کام شروع۔ لائن لاسز اور ریکوری کی شرح 100% کی جائے گی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی ہدایت پر صارفین کو ریفنڈ دیا گیا تھا۔ لاہور، راولپنڈی اور اسلام آباد میں موسلادھار بارش۔ حافظ آباد، سیالکوٹ اور گجرات میں بھی بادل جم کر برسے۔ مانسون بارش نے حکومتی دعووں کے پرخچے اڑا دیے۔ لاہور کے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے۔ ہربنس پورہ اور کچا جیل روڈ تالاب بن گئے۔ نشتر پارک، اسپورٹس کمپلیکس، قذافی، نیشنل اور پنجاب اسٹیڈیم کے اطراف بھی پانی جمع ہو گیا۔ نئے مالی سال کے مسلسل چوتھے ہفتے بھی مہنگائی میں اضافہ۔ ملک میں ہفتہ وار مہنگائی کی مجموعی سالانہ شرح 20% ہو گئی۔ رپورٹ کے مطابق 19 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ حالیہ ہفتے 8 اشیاء سستی اور 24 کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کے لیے $40 کروڑ قرض کی منظوری دے دی۔ رقم سندھ میں سیلاب متاثرین کی بحالی اور امداد کے لیے خرچ کی جائے گی۔ متاثرین اب تک عارضی گھروں میں مقیم ہیں۔ بلوچستان کے گرم علاقوں کے اسکولز کی تعطیلات میں اضافہ۔ گرم علاقے کے اسکول 15 اگست تک بند رہیں گے۔ پہلے نجی اور سرکاری اسکول 1 اگست کو کھلنے تھے۔ خلیل الرحمان قمر کو ہنی ٹریپ کرنے کا مقدمہ۔ ملزمہ آمنہ عروج انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش۔ 4 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ 30 جولائی کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم۔ مقدمے میں انسداد دہشت گردی کی دفعات شامل۔ ملزمہ کو سیشن کورٹ میں بھی پیش کیا گیا۔ غزہ کی صورتحال پر خاموش نہیں رہیں گے۔ نائب امریکی صدر کاملا ہیرس نے اسرائیلی وزیر اعظم پر واضح کر دیا۔ کاملا ہیرس کا غزہ میں اموات پر شدید تحفظات کا اظہار۔ کہا غزہ جنگ بندی معاہدہ کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ نیتنیاہو جنگ بندی کے معاہدے کے لیے اقدامات کریں۔ غزہ میں فلسطینیوں کی نسل کشی جاری۔ اسرائیل کے غزہ کے شمال اور جنوبی علاقوں میں زمینی اور فضائی حملے۔ خان یونس میں جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر بھی وحشیانہ بمباری۔ 24 گھنٹے میں مزید 55 فلسطینی شہید ہو گئے۔ شیخ رضوان کے علاقے پر شیلنگ سے خواتین اور بچوں سمیت 4 فلسطینی ابدی نیند سو گئے۔ شہداء کی مجموعی تعداد 39,175 ہو گئی۔ فلسطینی دستے کا پیرس میں شاندار استقبال۔ ایئرپورٹ کے اندر اور باہر درجنوں افراد نے ایتھلیٹس کا استقبال کیا۔ فلسطین کی آزادی کے حق میں نعرے لگائے۔ اسرائیلی جارحیت میں اب تک 300 سے زائد فلسطینی ایتھلیٹس، ریفریز اور اسپورٹس آفیشلز شہید ہو چکے ہیں، جبکہ غزہ میں کھیلوں کی تمام سہولیات بھی تباہ ہو چکی ہیں۔ دنیائے کھیل کا سب سے بڑا میلہ سج گیا۔ پیرس اولمپکس کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب۔ ٹائٹینک فیم گلوکارہ سیلین ڈیون اور لیڈی گاگا نے آواز کا جادو جگایا۔ 3 لاکھ تماشائیوں نے لائیو پرفارمنس کا لطف اٹھایا۔ اولمپکس میلہ 26 جولائی سے 11 اگست تک جاری رہے گا۔ ویمنز ایشیا کپ میں پاکستان کا سفر تمام ہو گیا۔ سری لنکا نے سیمی فائنل میں شکست دے دی۔ سری لنکن ٹیم نے 141 رنز کا ہدف 1 گیند قبل حاصل کر لیا۔ فائنل بھارت اور سری لنکا کے درمیان کھیلا جائے گا۔